अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से होंगे। आज हम लोग हमारे चैनल में जो आप पहला एपिसोड मोहम्मद सबके लिए है, वो उम्मीद है कि आप सुन चुके होंगे। और नहीं सुने होंगे तो मेरे चैनल में आप जाके सुन सकते हैं। उसका आज दूसरा एपिसोड यानी मोहम्मद सबके लिए है, उसका दूसरा एपिसोड आज सुनने जा रहा हूँ। आप भी सुनिए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगी। जो चीज़ें हम लोग, हर आदमी तो किताब में नहीं पढ़ता, लेकिन आज के दौर में सबके हाथ में मोबाइल है। मैंने ये टॉपिक इसलिए चुना, इस सबके हाथ में मोबाइल है, इस मोबाइल के ज़रिए से कुछ जानकारी ज़रूर मिल जाए दीन के बारे में और सवाब भी मिले। इसलिए मैं इस टॉपिक को चुना ताकि दीन का कुछ काम हो जाए। अल्लाह सबसे राज़ी हो। हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्का शरीफ में पैदा हुए, वो किस ख़ानदान से आते हैं, क्या उनके दादा का नाम है, उनके परदादा का क्या नाम है, उसका एक हिस्ट्री शुरुआत से हम लोग इस एपिसोड में पूरा सुनेंगे। इसका एपिसोड में 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से है। तो आप रोज़ाना 10-15 मिनट टाइम निकाल के ज़रूर एक एपिसोड ज़रूर सुनें, ताकि आपको दीन के बारे में मालूमात हो जाए, ख़ास करके अपने नबी के बारे में। तो वीडियो सुनने से पहले मैं आप लोग से इतना कहूँगा, अगर आप मेरे चैनल जाने मदीना को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कृपया उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब जब मैं एपिसोड अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप 10-15 मिनट टाइम निकाल कर उसको ज़रूर सुनें और सदके जारिया समझ करके इसको दूसरे के पास भेजें भी, ताकि उनको भी मालूमात हो जाए किस तरह से मक्का शरीफ से दीन पूरे दुनिया में फैली। हमारे नबी जब दुनिया में नहीं आए थे, उससे पहले किस तरह था और क्या था, वो सब हम लोग एपिसोड में सुनते जाएंगे। तो चलिए एपिसोड 2 सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। मोहम्मद सबके लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वीडियो सीरीज का ये दूसरा हिस्सा यानी पार्ट 2 है। थोड़ा हम रिकैप यानी पहले हिस्से में हमने क्या कहा था, थोड़ा संक्षेप में और शॉर्टकट में सुन लेते हैं, ताकि ये दूसरा हिस्सा हमें बेहतर तरीके से समझ में आए। हमने पहले हिस्से में सुना कि मक्का शहर तकरीबन 4000 साल पहले बिल्कुल बंजर काले पत्थरों से घिरा हुआ एक लकवदक चटियल मैदान था। अल्लाह के हुक्म से हजरत हाजरा जो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी थी, उन्होंने उसको आबाद किया। उससे पहले वहां न आदम था, न आदम जात था, न पानी का नामो निशा था, न हरियाली थी। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो कि हजरत इब्राहिम और हजरत हाजरा के बेटे थे, उनकी एड़ियां रगड़ने की वजह से और अल्लाह के हुक्म से जमजम निकला और पानी का अच्छा खासा इंतजाम हो गया। सबसे पहले एक कबीला जिसका नाम जुरहुम था वहां पर आया और हजरत हाजरा की इजाजत से वहां रहने लगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता आबादी बढ़ने लगी। फिर कुछ सालों के बाद हजरत हाजरा का इंतकाल हो गया। फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ। लोग बुतों की पूजा करने लगे। एक वक्त ऐसा आया कि काबा में बुत ही बुत रखे हुए थे, लेकिन काबा के जो ट्रस्टी थे, जो मुतवल्ली थे, वो बनु इस्माइल यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से ही थे।
चलिए अब आगे सुनते हैं। हुआ ये कि वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता काबे के ट्रस्टियों में झगड़े होने लगे और छोटी मोटी जंगें भी होने लगी। जैसे आजकल मस्जिदों के ट्रस्टियों में, मुतवल्लियों में झगड़े होते हैं, ट्रस्टी बदल जाते हैं या फिर इलेक्शन होकर मुतवल्लियान बदल जाते हैं। उस जमाने में जिसकी ताकत ज्यादा होती थी वो अपनी ताकत की जोर पर काबे का ट्रस्टी बन जाता था। फिर काबे की चाबियां उसके पास होती थी, फिर उसकी हुकूमत आ जाती थी। वो जिसे चाहता का एंट्री दे देता और जिसे चाहता नो एंट्री कर देता। सबसे पहले ये चाबियां बनु इस्माइल यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद के हाथों में ही थी। फिर उसके बाद बनु जुरहुम के हाथों में आई, फिर उमालिका कबीले के हाथों में आई, फिर बनु खुजा के कब्जे में आई। ये सब कबीलों के नाम हैं, इन सब के तर्जुमों में या उसके मीनिंग में आप न पढ़ें। फिर बैतुल्ला यानी काबे की अलग अलग खिदमतों का, सेवाओं का डिपार्टमेंट बना। जैसे आजकल मंत्रालय बनते हैं ना हर अलग अलग काम के, हर काम के अलग अलग मंत्रालय, अलग अलग मनसब थे। जिसको जो भी खिदमत या डिपार्टमेंट या मंत्रालय मिलता वो खुद को बड़ा खुशनसीब समझता। इन सब ओहदों को अरबी में मनासिब कहते हैं और एक खिदमत को मनसब कहते हैं। इन सब खिदमत में एक बहुत बड़ा डिपार्टमेंट जिसको अरबी में मनसबे सिकाया यानी पानी पिलाने की खिदमत, जिसको आजकल की जबान में जल विभाग या पानी पुरवठा भी कह सकते हैं, जिसकी जिम्मेदारी होती थी कि हाजियों के लिए ठंडे पानी का इंतजाम करना। अब पानी के इंतजाम करने की जरूरत क्यों पड़ी, क्यों यह डिपार्टमेंट बनाना पड़ा? इसलिए कि जमजम का कुआं इन झगड़ों की वजह से बंद हो गया था। क्यों बंद हो गया था और कैसे बंद हो गया था? उसकी वजह यही सब झगड़े, काबे के ट्रस्टी बनने के और मक्का के सरदार बनने की चक्कर में जब बनी जुरहुम की लड़ाई एक कबीले बनु खुजा से हुई तो उन्होंने ये कुआं मिट्टी डाल डाल कर पाट दिया यानी बंद कर दिया। और बनी जुरहुम ने मक्का से भागते भागते बैतुल्ला का कुछ कीमती सामान चुपके से उस कुएं में डालकर मिट्टी से बंद कर दिया और जमीन दोस्त कर दिया, जैसे वो कुआं था ही नहीं। उसके बाद मक्का में पानी की बड़ी मुश्किल हो गई, इसलिए लोगों को मक्का के बाहर से पानी लाना पड़ता था और जब हाजी आते थे तो पानी की जरूरत पड़ती थी। इसलिए ये खिदमत, ये डिपार्टमेंट, ये मंत्रालय, ये जो मनसबे सिकाया है जिसको अरबी में कहते हैं, ये किसी कबीले के पास होता था और किसी कबीले के पास काबे की चाबियां भी होती थी और जो डिपार्टमेंट के पास ये चाबियां होती थी काबे की, उस खिदमत को अरबी में मनसबे हिजाबा कहते थे। तीसरा मनसब यानी तीसरा डिपार्टमेंट मनसबे रिफादा था, यानी हाजियों के खाने वगैरह का इंतजाम करना। आजकल की जबान में उसे खुराक मंत्रालय कह दीजिए। और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट बने हुए थे जिनके जिम्मे अलग अलग खिदमतें, अलग अलग सेवाएं थी और जिनको भी ये डिपार्टमेंट मिलते थे वो अपने आप को बहुत खुशनसीब समझते थे। एक आखिरी सदी में एक बहुत बड़ा इनकलाब आया। बनु इस्माइल में यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में एक शख्स कुसै बिन किलाब पैदा हुआ। उसने बनु खुजा से लड़ भिड़ कर मक्की की सरदारी छीन ली और काबे की सारी खिदमतें अपने हाथ में ले ली। कुसै बिन किलाब ने मक्का को खूब तरक्की दी और तरक्की के काम किए। सबसे पहले और सबसे बड़ा काम उसने ये किया कि एक बड़ी इमारत यानी एक बिल्डिंग कह लीजिए बनवाई, जिसका नाम दारुन नदवा रखा। इससे पहले मक्का में कोई पक्की इमारत नहीं थी, सब खीमों में और तंबू में रहा करते थे। कुसै बिन किलाब ने ये इमारत इसलिए बनवाई कि इसमें मक्का के सरदारों की मजलिसें, मशवरे हुआ करें, जैसे आजकल हर सूबे में असेंबली और मंत्रालय हुआ करते हैं जहां सिर्फ मंत्री बैठते हैं। उसके बाद कुसै बिन किलाब ने दूसरे लोगों को भी पक्के मकान बनाने की इजाजत दी और लोग पक्के मकान बनाने लगे। और तीसरा बड़ा काम जो कुसै बिन किलाब ने किया कि अभी तक जो हाजी मक्का में आते थे वो अपने पैसों से खाना खाते थे।
قصی بن کلاب نے یہ طریقہ بالکل ختم کر دیا، یہ قانون ہی ختم کر دیا اور اپنے ہی قبیلے قریش پر ٹیکس لگا دیا، اور ان پیسوں سے، جو ٹیکس سے جو پیسہ جمع ہوتا تھا، ان پیسوں سے حاجیوں کو کھانا کھلایا جانے لگا۔ یہ پہلا ٹیکس تھا جو قصی بن کلاب نے مکہ میں ایجاد کیا۔ قصی بن کلاب قبیلے قریش کا تھا، اس نے خوب مکہ کو ترقی دی اور ترقی والے کام کیے۔ پورے مکہ میں کیا، پورے عرب میں اس کی واہوائی ہونے لگی۔ قصی بن کلاب کے 4 بیٹے تھے، ذرا غور سے سنیں۔ قصی بن کلاب کے 4 بیٹے تھے، بڑے کا نام عبد الدار تھا اور چھوٹے بیٹے کا نام عبد مناف تھا۔ جب قصی بن کلاب بوڑھا ہوا تو اس نے کعبے کے سارے عہدے اپنے بڑے بیٹے عبد الدار کو دے دیے، لیکن کچھ ہی سال کے بعد عبد الدار اور عبد مناف کی اولاد نے یہ عہدے آپس میں بانٹ لیے۔ اس طرح منصب سقایا یعنی پانی کا ڈپارٹمنٹ اور منصب رفادہ یعنی کھانے کا ڈپارٹمنٹ عبد مناف کے حصے میں آیا، اور منصب حجابہ یعنی کعبے کی چابیوں والا منصب اور جنگوں میں جھنڈا سنبھالنے کی خدمت والا جو ڈپارٹمنٹ تھا، یہ عبد الدار کے حصے میں آیا۔ پھر چلتے چلتے جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، یہ خدمتیں، یہ ڈپارٹمنٹ آگے ٹرانسفر ہوتی رہی، منتقل ہوتی رہی۔ عبد مناف کے بڑے لڑکے کا نام عبد شمس تھا۔ یہ ساری ذمہ داری بعد میں عبد شمس کے پاس آئی۔ اس کے بعد عبد شمس کے چھوٹے بھائی ہاشم کے پاس آئی، اور یہ ہاشم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا تھے۔ ہاشم اپنے قوم کے سب سے زیادہ بزرگ، نیک اور عقل مند سمجھے جاتے تھے۔ ان کی شرافت، ان کی سخاوت بہت مشہور تھی۔ انہوں نے بھی مکہ کی ترقی کے لیے بہت کام کیے، اور دوسرے ملکوں سے یعنی دوسری کنٹری سے جو بزنس کے معاہدے ایگریمنٹ ہوتے تھے وہ کیے، جسے آج کل کی زبان میں امپورٹ ایکسپورٹ کہتے ہیں۔ اس سے مکہ کی شہرت کو 4 چاند لگ گئے۔ اور ہاشم نے ایک قانون یہ بھی بنایا کہ مکہ سے ہر سال 2 بڑے تجارتی قافلے یعنی بزنس ٹور باہر جائیں گے۔ ایک قافلہ، ایک ٹور سردیوں میں یمن جائے گا اور دوسرا قافلہ گرمیوں میں ملک شام جائے گا۔ اس فیصلے سے مکہ والوں کو بہت مالی فائدہ ہوا اور سب خوشحال ہو گئے۔ اور ہاشم کے بعد یہ سارے ڈپارٹمنٹ ہاشم کے بیٹے عبد المطلب کے پاس آئے، کیونکہ یہ ہاشم کے بیٹے تھے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے۔ دراصل یہ ان کا حق بھی تھا۔ عبد المطلب ہاشم کی طرح ہی بہت سخی اور بہت نیک تھے، کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگاتے تھے، اور یہ اس وقت کے لیے بہت بڑی بات ہوتی تھی۔ مکہ والوں کو پانی کی بہت تکلیف تھی، کیونکہ زمزم کا کنواں بھی بند تھا۔ یہ کنواں سینکڑوں سال پہلے بنو جرہم بند کر کے گئے تھے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا۔ اب لوگ تو یہ بھی بھول گئے تھے کہ یہاں کوئی کنواں بھی تھا۔ ایک رات ہوا یہ کہ عبد المطلب رات کو سوئے اور خواب میں دیکھا تو ایک شخص پکار کر اور چلا چلا کر عبد المطلب سے کہہ رہا تھا کہ جاؤ زمزم کا کنواں کھود ڈالو، جاؤ زمزم کا کنواں کھود ڈالو۔ تو عبد المطلب نے تعجب کے ساتھ خواب میں ہی اس پکارنے والے شخص سے پوچھا کہ یہ زمزم کیا ہے؟ تو اس نے بتایا کہ ایک کنواں ہے اور وہ فلانے جگہ پر ہے، تم صبح اٹھ کر وہاں پر جاؤ، وہاں تم کو ایک کوا ٹھونگے مارتا ہوا نظر آئے گا۔ اور اس کے بعد عبد المطلب کی آنکھ کھل گئی۔ صبح ہوتے ہی عبد المطلب حرم پہنچے، یعنی جو جگہ خواب میں بتائی گئی تھی وہاں پہنچے، وہ جگہ حرم میں تھی۔ تو دیکھا کہ سچ مچ وہاں پر ایک کوا زمین کورید رہا ہے۔ اب عبد المطلب نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ کنواں تو ضرور کھودیں گے۔ مگر جب انہوں نے قریش سے یعنی اپنے قبیلے والوں سے اس کا ذکر کیا، اپنے خواب کا ذکر کیا، کنویں کا ذکر کیا اور کنواں کھودنے کی بات کی، تو وہ لوگ تیار نہیں ہوئے، اور خود تو تیار نہیں ہوئے، عبد المطلب کو بھی منع کرنے لگے۔ مگر عبد المطلب اپنے فیصلے کے پکے تھے، وہ تو فیصلہ کر چکے تھے کہ وہ کنواں تو ضرور کھودنا ہے۔ اس وقت عبد المطلب کو صرف ایک بیٹا تھا جس کا نام حارث تھا۔ اس وقت عبد المطلب کو یہ خیال آیا
کہ کاش میرے 10 بیٹے ہوتے تو مجھے دوسروں کے پاس جانے کی نوبت ہی نہیں آتی۔ اس لیے انہوں نے وہی پر اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ مجھے 10 بیٹے دے دے جو بڑے ہو کر میرے کام میں ہاتھ بٹائیں گے۔ اگر اے اللہ تو نے مجھے 10 بیٹے دے دیے تو ایک بیٹا میں قسم کھاتا ہوں کہ تیرے نام پر قربان کر دوں گا۔ اس کے بعد حارث اور عبد المطلب یعنی دونوں باپ بیٹوں نے مل کر وہ کنواں کھود ہی ڈالا، بہت محنت کی، لیکن کنواں کھودتے کھودتے ان کو کچھ سونے کا سامان بھی ملا۔ جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جو قبیلہ بنو جرہم تھا وہ مکہ سے بھاگتے ہوئے انہوں نے کچھ قیمتی سامان کعبے کا اس کنویں میں دفن کر کے مٹی سے اس کنویں کو زمین دوز کر دیا تھا۔ تو اس وقت عبد المطلب کو کنواں کھودتے وہ سارا سامان ملا۔ عبد المطلب نے وہ سارا سامان لے کر کعبے کو خوب سجایا اور پھر کنواں کھودنے لگے، اور کنواں کھودتے ہی پانی کا چشمہ ابل پڑا، وہ تو زمزم تھا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد میں، کچھ سالوں کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے عبد المطلب کی دعا قبول فرمائی اور عبد المطلب کو 10 بیٹے عطا کیے۔ جب سب بیٹے جوان ہوئے تو عبد المطلب کو اپنی قسم پوری کرنے کا خیال آیا۔ کیا قسم تھی؟ کہ ایک بیٹے کو اللہ کے نام پر ذبح کرنے کا۔ عبد المطلب نے قسم پوری کرنے کا فیصلہ کیا اور سب بیٹوں کے نام کا قرعہ ڈالا۔ اس وقت تو جو بھی قرعہ اندازی یعنی چٹھیاں، جس کو ہم چٹھیاں ڈالنا بولتے ہیں، تو سب بیٹوں کا نام لکھ کر وہ قرعہ اندازی کی، تو اس قرعے میں قربانی کے لیے کس کا نام آیا؟ سب سے چھوٹے بیٹے عبداللہ کا نام آیا۔ اور یہ عبداللہ، تو دوستو آپ نے آج ایپیسوڈ 2 سن لیا کہ مکہ شریف میں جو بتوں کی پرستش عام ہو چکی تھی، اسی میں قبیلے در قبیلے، کسی کے قبیلے کے ہاتھ میں کعبے کی چابی تو کسی کے زمزم کے کنویں کا ذمہ داری، اس طرح سے بٹے ہوئے تھے۔ بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا بنی ہاشم کے آئے، اس کے بعد عبد المطلب آئے، اب ان کے بیٹے حضرت عبداللہ جو ہمارے نبی کے